अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला के करम फजल शुक्र और रहमत के साथ आज की इस वीडियो का आगाज करते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में देखेंगे कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने कुछ अर्सा पहले अपना एक क्लिप रिकॉर्ड करवाया था जिसमें उन्होंने कहा था कि फर्ज नमाजों में सिर्फ फर्ज रकात पढ़ना ही काफी है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हदीस में क्यों आया है कि जो शख्स फर्ज नमाज में नफल छोड़ता है उस पर अल्लाह ताला की लानत होती है। तो ये भी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की जुबानी सुनेंगे। लेकिन वीडियो का आगाज करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इसके साथ साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो ये बगैर टाइम वेस्ट के शानदार वीडियो का आगाज करते हैं कि आपने कई मरतबा ये हदीस बयान की है कि 6 लोगों पर अल्लाह ताला ने लानत फरमाई है, जिनमें से एक मेरी सुन्नत को तर्क कर देने वाला भी है। चुनाचे इस दिन में जो लोग फ़र्ज नमाज से जुड़ी हुई 12 सुन्नत मुअक्कदा छोड़ देते हैं, क्या वो लोग लानत के मुस्तहिक नहीं करार पाएंगे? वजाहत फरमा दें। हमारा एक क्लिप अपलोड हुआ था कि जो लोग नमाज नहीं पढ़ सकते सुन्नतों के साथ, जिनको सिर्फ इशा की 17 रकतें बताई गई हैं, तो उनको बताया था हमने दिन रात में तो टोटल रकतें 17 हैं जिनकी पूछ आपसे होनी है। 2 फजर की, 4 ज़ोहर की, 4 असर, 3 मगरिब, 4 इशा। वित्र और सुन्नत मुअक्कदा ये सब सुन्नत इबादात हैं, बल्कि नफली इबादात हैं। सुन्नत जब हम किसी के ऊपर बोल रहे होते हैं तो इससे मुराद तरीका होता है। आप कुरान और सुन्नत में अल्लाह ताला ने सुन्नत का लफ्ज़ अपने लिए भी इस्तेमाल किया, सुन्नतुल्लाह। क्या मतलब? अल्लाह का तरीका। ये नहीं है कि अल्लाह ने कुछ खुद करके बताया, कोई इबादत का तरीका नहीं। अल्लाह ताला जो डिसीजन करता है, जिस तरीके से मामलात को लेकर चलता है, इस तरह नबी इस्लाम का भी तरीक़ाकार है। जैसे नमाज का हम कहते हैं सुन्नत तरीका, जैसे नबी इस्लाम ने क़याम किस तरह किया, हाथ कैसे बांधे, रुकू में कैसे किया, तशहुद में कैसे बैठे, ये सब की सब तरीका, इन मानों में बात हो रही होती है। तो सुन्नत कहते हैं तरीके को। नबी इस्लाम का एक मुबारक तरीका है, सहाबा कराम का एक तरीका है जो नबी इस्लाम से उन्होंने सीखा, इस तरीके से वो आगे ट्रांसफ़र हुआ। तो अब रहा ये मसला कि ये जो हदीस में 6 लोगों पर अल्लाह की लानत है, उसमें तारिक सुन्नत की बात आई है, जो सुन्नत को तर्क करने वाला है। और अरबी लिंग्विस्टिक में अगर आप सुन्नत को तर्क का माना लेना तो ये होता है उस रास्ते को छोड़ देने वाला। अच्छा, अगर आप इसका खुदा न खास्ता ये माना लेंगे कि नबी इस्लाम के जितने भी अमाल हैं, चूंकि वो सुन्नत की कैटेगरी में तो फाल करते हैं, जैसे तहमद पहनना नबी इस्लाम का तरीका तो है। अब कोई शख्स ये कह सकता है जो तहमद ना पहने वो तारिक सुन्नत है और उस पर अल्लाह की लानत है। ये हदीस जामिया तिरमिज़ी में है कि 6 लोगों पे अल्लाह की लानत है। तिरमिज़ी वाली रवायत कमज़ोर है, बाकी किताबों में इसकी इसनाद मौजूद है। मिशकात में 109 नंबर हदीस है। सुन्नत को हकीर समझ के छोड़ने वाला, सुन्नत से नफरत की वजह से सुन्नत को छोड़ने वाला, एक तफसीर इसकी बनेगी जो मुहद्दिसीन ने की है। दूसरी ये है कि इस सुन्नत से मुराद वो सुन्नत है जो सुन्नत वाजिबा हैं, या वो सुन्नतें जो फ़राइज़ में शामिल हैं। फजर की नमाज पढ़ना सुन्नत है कि नहीं? अपनी इंटेंसिटी में फजर के 2 फर्ज हैं, लेकिन तरीके में जाए तो हुजूर की सुन्नत है ना? तो फजर के 2 फर्ज वो सुन्नत है जिसको तर्क करने वाला लानत का मुस्तहिक है। तहमद वो सुन्नत नहीं है जिसको तर्क करने वाला सुन्नत तारिक सुन्नत आएगा। तो ये 3 मफहूम बन जाएंगे। एक हो जाएगा हुजूर का तरीका, उसको छोड़ने वाला हकीर समझ के, नफरत करके। अगर कोई तहमत से नफरत करेगा उस पर लानत फिट हो जाएगी। दूसरा यह है कि वो काम तो फर्ज कर रहा था लेकिन सुन्नत तरीके पे नहीं कर रहा था। नबी इस्लाम ने एक नमाज का तरीका तालीम फरमाया, जिस तरह के सही बुखारी में आता है, सैयदना मुआज़ इब्न जबल थे या हुज़ैफ़ा इब्न यमान थे, जिन्होंने एक शख्स को देखा बड़ा तेजी से नमाज पढ़ रहा था, हुज़ैफ़ा इब्न यमान। उन्होंने कहा, तो इस तरह ही नमाज पढ़ता रहा तो उस तरीके पे नहीं मरेगा जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने तालीम फरमाया। नमाज तो वो पढ़ रहा था लेकिन हुजूर की तरह वो सजदे और रुकू नहीं कर रहा। तो दूसरा मफहूम ये हो गया। नंबर 1 मफहूम क्या हुआ? सुन्नत से नफरत करने वाला। नंबर 2, काम तो फर्ज कर रहा था लेकिन सुन्नत तरीके पे नहीं कर रहा था, गलत तरीके पे कर रहा है। एक बंदा नमाज में हाथ सर पे बांधना शुरू कर दे तो नमाज तो वो पढ़ रहा है लेकिन सुन्नत तरीके पे नहीं, ये कमर पे बांध ले। और नंबर 3, ऐसी सुन्नत छोड़ने वाला जो सुन्नत फर्ज थी, चाहे हकीर समझ के छोड़ा या बगैर हकीर के। एक बंदा के मैं नमाज को हकीर तो नहीं समझता
لیکن سستی کی وجہ سے نہیں پڑھتا، وہ بھی لانتی ہے۔ صحیح مسلم میں حدیث ہے جس نے بندے کے کفر اور اسلام کے درمیان فرق کیا ہے؟ نماز۔ جامعہ ترمذی میں حدیث ہے جس نے جان بوجھ کے نماز چھوڑی گویا اس نے کفر کیا، من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر۔ جامعہ ترمذی میں شقیق تابعی کا قول ہے کہ صحابہ کرام تارک نماز کے سوا کسی اور کے اوپر کفر کا فتویٰ نہیں لگاتے تھے، اور کفر کا فتویٰ تو قرآن میں آیا ہے، وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَلَا تَکُونُوا مِنَ الْمُشْرِکِینَ، سورہ الروم میں، نماز کو قائم رکھو اور مشرکین میں سے نہ ہو جاؤ۔ تو تین طرح سے لوگ سنت کے حوالے سے لعنت کے مستحق ہوں گے۔ نمبر 1، کسی سنت سے نفرت کی وجہ اسے چھوڑ دیں، حقیر سمجھ کے۔ نہیں بتا، دوسرا فرض کام کر رہا تھا لیکن سنت طریقے پہ نہیں کر رہا تھا، وہ بھی لعنت کا مستحق۔ اور نمبر 3، وہ سنتیں جو حضور نے فرض کے طور پہ تعلیم فرمائی ہیں، دین میں ضروری جاری کی ہیں، اور اس کے چھوڑنے پہ وعید بتائی ہے، اس کو چھوڑنے والا بھی لعنتی ہوگا۔ اب آ جائیں یہ فرض کی جو 12 سنتیں ہیں، کس ضعیف حدیث کے اندر صحیح تو ہی نہیں ہے یہ 12 سنتیں چھوڑنے والے کے اوپر حضور کی کوئی وعید موجود ہے؟ ہاں، اس کا تو اسلوب بھی بالکل ڈیفرنٹ ہے، بخاری و مسلم دونوں میں موجود ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا جو فرض کے سوا 12 رکعتیں قائم رکھے گا اللہ تعالیٰ اسے جنت میں محل عطا فرمائے گا، یہ ہے فضیلت۔ اب اس کو لے آئیں آپ نماز کے اندر جو سنتیں ہیں اس کے اندر کون سی وعید آئی ہوئی ہے؟ اس میں تو بخاری مسلم میں آتا ہے جو فرض کے علاوہ 12 رکعتیں پڑھ لے گا اسے جنت میں اللہ تعالیٰ محل دے گا، ایک فضیلت کی بات ہے، اور جو نہیں پڑھے گا ظاہر اسے نہیں ملے گا، دیٹس آل۔ فرض نماز کافی ہے، اور اس کو سپورٹیو حدیث جو ہم اکثر پیش کرتے ہیں، بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے، اہل نجد میں سے ایک اعرابی شخص نبی اسلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے کہا یا رسول اللہ مجھے اسلام کے بارے میں بتائیں کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم گواہی دو اس بات کی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے رسول ہیں، اس کے بعد فرض نماز کو قائم رکھو۔ اس نے آگے سے پوچھا صرف فرض کو؟ آپ فرمایا الا یہ کہ تم نفل نماز بھی پڑھ لو، یعنی اس کے اندر نفلی نماز، نفل ان عربی میں کہتے ہیں اضافی کو ہیں، سر اس کا مطلب ہی اضافی ہے، نفل عربی میں کہتے ہیں اضافی کو، اسی لیے انفال جو ہے مال غنیمت کو کہا جاتا ہے کہ وہ اضافی مال ہے جو آپ کو مل گیا ہے، آپ کا مقصد دشمنوں کا مال لوٹنا نہیں تھا، اللہ کے لیے ان سے جنگ کرنا تھا، مال تو بونس میں مل گیا، سورۃ الانفال آئی ہے نا۔ پھر کہا کہ فرض روزے قائم رکھو، ہاں مگر یہ کہ کبھی تم نفلی روزے رکھنا چاہو، فرض زکوٰۃ ادا کرو، ہاں یہ کہ کبھی تم نفلی صدقہ کرنا چاہو۔ تو اس نے کہا یا رسول اللہ علیہ وسلم جو آپ نے مجھے بتایا نہ میں اس میں کمی کروں گا نہ زیادتی۔ تو جب وہ مڑا تو آپ علیہ السلام فرمایا اگر یہ اپنی بات پہ قائم رہا تو کامیاب ہو گیا۔ اور ایک اور حدیث بخاری مسلم میں آتی ہے کہ نبی علیہ السلام نے کہا کہ فرض نماز قائم رکھ، فرض زکوٰۃ دے، فرض روزے رکھ۔ اس نے کہا یا رسول اللہ نہ میں کمی کروں گا نہ زیادتی۔ تو آپ علیہ السلام جب وہ مڑا تو آپ فرمایا کسی نے اگر کوئی جنتی شخص دیکھنا تو اس کو دیکھ لو۔ تو فرض نماز تھی، فرض نماز تو وہی ہے جسے عموماً فرض نماز کہا جاتا ہے۔ اب انہوں جو رکھتے ہیں جوڑی ہوئی ہیں ساتھ، پھر اس میں مؤکدہ بھی ہیں غیر مؤکدہ بھی ہیں، کتنی ہیں یہ بھی فقہ کی ٹرم میں، عربی میں 2 ہی چیزیں ہیں حدیث کی ٹرم میں، فرض نماز اور نفل نماز۔ نفل ان اضافی، فرض وہ نفل ان میں اب آپ کی سنت مؤکدہ بھی ہے غیر مؤکدہ بھی ہے، واجب جس کو یہ کہہ رہے ہیں وطر وہ بھی جو ہے وہ سنت مؤکدہ میں، سنن دارمی میں، سنن کبریٰ البیہقی میں، باقی کتابوں میں موجود ہے مولا علی کا قول کہ وطر سنت ہیں سنت ہیں سنت ہیں لیکن انہیں مت چھوڑو، یعنی سنت یعنی حضور کا طریقہ تو ہے، اور اس اعتبار سے وہ کہہ رہے ہیں یہ سنت کی کیٹیگری میں فال کرتا ہے اپنی انٹینسٹی کے مطابق، تو اسے مت چھوڑنا، لیکن اسے مت چھوڑو مراد یہ کہ فرض تو نہیں ہے لیکن یہ تاکیدی سنت ہے، اس پہ عمل کر لو، وعید پھر بھی کوئی نہیں۔ تو لہٰذا جو سنت مؤکدہ تاکید کی گئی سنتیں ہیں ہماری کوشش ہوتی ہے ہم اسے پڑھیں، کبھی کبھار کبھی کوئی علمی مصروفیت کی وجہ سے چھوڑنی پڑ جائیں یا کبھی سفر کی وجہ سے وہ ایک علیحدہ چیز ہے، ادروائز عموماً کوشش ہوتی ہے کہ سنتیں بھی پڑھی جائیں، لیکن اگر کوئی چھوڑ بھی دیتا ہے اس کے اوپر کوئی وعید نہیں ہے، کوئی وہ حرام کا مرتکب نہیں ہے، وہ کوئی لعنت کا مرتکب نہیں ہے۔
तो वीवर जैसा कि वीडियो का क्लिप आपने देखा, अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ मस्ट शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखिएगा।